आज कुर्बान जाऊं तालिबान पे, आज कुर्बान जाऊं तालिबान। खुदा की कसम कोई भी मुझे पाकिस्तान में मिल भी नहीं रहा है जिसकी तरफ अपने आप को निस्बत करूं और जिसके सामने नजर भी उठा सकूं और कह सकूं कि हम गैरतमंदों की जमात है मौजूदा जमाने में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, उम्मीद करता हूं आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। इस वीडियो को मुकम्मल देखें, दूसरों तक पहुंचाएं, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। आज कुर्बान जाऊं तालिबान पे, आज कुर्बान जाऊं तालिबान। खुदा की कसम कोई भी मुझे पाकिस्तान में मिल भी नहीं रहा है जिसकी तरफ अपने आप को निस्बत करूं और जिसके सामने नजर भी उठा सकूं और कह सकूं कि हम गैरतमंदों की जमात है मौजूदा जमाने में। हमारे पास कौन है? कोई भी नहीं है सिवाय काली पगड़ी वाले तालिबान के। बोलो तालिबान जिंदाबाद। तालिबान में कौन सुर्खी पाउडर लगा करके कहते हैं कि हम पाकिस्तान को आजाद करके फिर दम लेंगे? है कोई? क्या वहां इस तरह सुर्खी पाउडर लगा करके? वक्त यकसान नहीं रहता, सुन ले जालिम, खुद भी रो पड़ते हैं और उनको रुलाने वाले। बाकी तो ठीक है, बाकी तो सब सही है, लेकिन उन माओं के बारे में बताओ। ये सब कुछ कुल हुवल क़ादिर अला यबअस अज़ाबम मिन फ़ौक़िकुम, ऊपर से आसमानी तूफान आ जाए, सैलाब आ जाए, या मुफस्सिरीन ने यह भी लिखा कि कोई जालिम किस्म का बेगैरत हुक्मरान आ जाए, ऊपर से तुम पर मुसल्लत हो जाए। औ मिन तहति अर्जुलिकुम, औ मिन तहति अर्जुलिकुम, जैसे कि कारून को धंसा गया, फिरौन जैसे कि गर्क हो गया, इस तरह। और बाद ने कहा कि नहीं, नीचे वाला अमला, नीचे वाला अमला वो भी सारे दल्ले बन जाए, ऊपर वाला भी दल्ला, नीचे वाले भी दल्ले। है वाह कुरान, वाह कुरान के अल्फाज हर जगह ठीक बैठ जाते हैं। कुल हुवल क़ादिरु अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबम मिन फ़ौक़िकुम औ मिन तहति अर्जुलिकुम औ यल्बिसकुम शियअन व युज़ीक़ बअज़कुम बअस बअज़ उन्ज़ुर कैफ़ नुसर्रिफ़ुल आयाति लअल्लहुम यफ़क़हून उन्ज़ुर कैफ़ कैसे कहते हो? शर्म आनी चाहिए तुम्हें कि तालिबान माशी हालतों की ठीक नहीं। तालिबान माशी हालतों की ठीक नहीं है। कल उनकी हुकूमत बनी, आज 60-70 पे डॉलर जाकर के तुम्हारे बाप का डॉलर अमेरिका का वो स्टॉप कर चुका है और तुमने 200-250 तक पहुंचा दिया। तुम माशी तौर पर ठीक हो, तुम माशी तौर पर ठीक हो। तालिबान में कौन सुर्खी पाउडर लगा करके कहते हैं कि हम पाकिस्तान को आजाद करके फिर दम लेंगे? है कोई? क्या वहां इस तरह सुर्खी पाउडर लगा करके? वो एक बेटी सिर्फ कॉलेज जाते हुए बुरके में बेटी कॉलेज जाते हुए बेटी कहती है, वो तालिबान खड़ा है, उसके हाथ में अल्लाह का भला करिए कि बंदूक है, कहते हैं तालिब जान ये बंदूक मुझे दे दो। तालिब जान कहते हैं कि मैं आपसे नजरें नहीं मिला सकता, आपसे बात भी नहीं कर सकता, आप एक बालिग खातून, मेरी बहन, मेरी बेटी का हाथ नहीं मिला सकता, हराम है, हमें इसकी इजाजत नहीं है। कहा ओ तालिब जान मैं आपसे हाथ मिलाने का नहीं कह रही हूं। ओ तालिब जान ये करो, ये डंडा है जो आपके हाथ में, ये बंदूक मुझे दे दो, अल्लाह की कसम आपको शूट नहीं करूंगी, इस बंदूक को चूमती हूं, सलाम हो तुझे कि मैं जब इस स्कूल में कॉलेज में आती थी तो सारे बेहिया कहते थे, सारे बेगैरत उश करते थे। जब से तुम मोहम्मद की औलाद आ गए हमारी गैरत महफूज है। मैं इस बंदूक को चूमना चाहती हूं, वो कहती है कि मैं इस बंदूक को चूमना चाहती हूं, मैं आपको शूट नहीं करूंगी। हम इसी कॉलेज में आते थे, सारे बेगैरत और हुकूमत दल्ले सारे के सारे बने क्यों कर बात, जब वो सब कार उल्टे हम उल्टे, बात उल्टी यार उल्टा, सारे के कुल हुवल क़ादिरु अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबन। अगर तुम तौबा नहीं करोगे सूदखोरी का निज़ाम होगा, जिना का सिलसिला चलेगा और बेहयाई होगी, बेशर्मी होगी, शरीयत को नजरअंदाज करोगे, मोहम्मद के बागी बनोगे, खुदा के बागी बनोगे, ऊपर से बेगैरत जिहाद को जब तर्क करोगे। खबरदार, सिर्फ नमाज से निज़ाम ठीक नहीं होगा, ज़कात से सिर्फ ठीक नहीं होगा, हज से भी ठीक नहीं होगा। ज़ाहिर है कि मेरे इस जिस्म के अंदर कमीज भी जरूरी है, शलवार भी जरूरी है, मेरी पगड़ी भी जरूरी है। मेरी कमीज हो, शलवार ना हो तो तुम लोग मेरे पीछे नमाज पढ़ोगे? इस शरीयत के निज़ाम के अंदर ये सारा का सारा नमाज भी है, रोजा भी है, ज़कात भी है, जिहाद भी है, हज भी है, जिहाद भी है, जिहाद भी है, जिहाद भी है, जिहाद भी है। हमारा मौलवी उसके लिए कतन तैयार नहीं है, हमारा मौलवी उसके लिए कतन तैयार नहीं है। या अल्लाह कोई गैरतमंद तो हमें दे दे, इसलिए कि आप बताओ मुझे ये 70 साल में कौन आया? या हक़ या बख़ु या हक़ या बख़ु या हक़ या बख़ु या हक़ या बख़ु या हक़ या बख़ु। ये 80-70 साल में मेरा बाप कभी वज़ीर आज़म नहीं बना, मौलाना फजल रहमान का वालिद भी वज़ीर आज़म नहीं बना, मुल्ला भी नहीं बना। जुज़वी तौर पर चंद दिन उसको दे दिए उन्होंने, इसके सरहद और खैबर पख्तून की उन्होंने हुकूमत दे दी। आपने देखा कि इस मुल्ला ने ऐसा ठीक करके उनको छोड़ा। मुझे वक्त नहीं, वरना वो दास्तान मैं आपको सुनाऊंगा। हमें हुकूमत कुल्ली तौर पर कभी मिली भी नहीं है, कभी नहीं। पीपल पार्टी मुस्लिम लीग, पीपल पार्टी मुस्लिम लीग, पीपल पार्टी मुस्लिम लीग, पीपल पार्टी मुस्लिम लीग। मौलाना बिन मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मुसलमानों अलग न हो जाओ, ये गद्दारी का पाकिस्तान बनेगा। मौलाना मदनी ने कहा कि ये गद्दारी का पाकिस्तान बनेगा, ये लोग होंगे चोर और ये डाकू, और जब ये हुआ मुल्क बना
ملک بنا, آج تک دھوکہ ہوا. مولانا مدنی کے دلی کے اسٹیشن پر شراب کی بوتل اٹھا کر کے مسلم لیگیوں نے اس کے داڑھی میں بھی پھینکا, اس کے داڑھی میں شراب کی بوتل. ایک مسلم لیگی نے اپنا کپڑے اتار کر کے کہنے لگے داخلہ. جی یہ سب کچھ ہے. تاریخ کبھی یہ ہے کہ ان باتوں کو فراموش نہیں کرتی. آج بھی ہمارے مولوی رو رہے ہیں, ماتم کر رہے ہیں. مولویوں کی بھی قربانیاں ہوئی, دینداروں نے قربانیاں دے دی. آج مولوی کہہ رہے ہیں کہ ہم سارے کے سارے اس پاکستان میں ابھی تک کہتے ہیں کہ اس میں کبھی ٹھیک بندے نہیں آئیں گے. یہ ہم لوگ مولانا مدنی کے اس داڑھی کی جو توہین کی, شراب کی بوتل پھینک دیا. ہم نے مولانا مدنی کے جو ننگا ہو کر کے اپنے آپ کو دکھا دیا, ہم مجرم ہیں. بتاؤ مسلمانوں, ہم سارے کا سارے توبہ بھی کریں اور جائیں مولانا مدنی کی قبر پر کہ مولانا ہمیں معاف کر دو, تو نے ہمیں بددعا دے دی. ملک ایسا بنا, ایسا ملک بنا, ایسا ملک بنا. اب بھی یہ بے غیرت ماں بہنوں کے نام پہ چندے کر رہے. اتنا پیسہ آ چکا ہے, اتنا آ چکا ہے, اتنا آ چکا ہے کہ اگر اس کا آدھا حصہ بھی مل جائے. اور ایک نے 400 ارب روپے اس پر مقدمہ چلا, کل پرسوں وہ رہا ہو گیا اور اب وہ وزیر بن گیا, سیلاب زدگان کی جا کر کے مدد کر رہا ہے. آپ تو سمجھ گئے نا. اس لیے آپ سے میری گزارش ہے, ماؤں کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں. آپ کی طرف سے شاید میں رب کو جواب دے سکوں. آپ حضرات للہ فی اللہ اللہ کی طرف ہم سب رجوع کریں. سیلاب زدگان کو بھی بتاؤ, جہاں تک میری آواز پہنچ جائے وہ بھی اللہ کی طرف رجوع کریں, توبہ کریں. آپ سارے کے سارے توبہ کریں اور اللہ جن کو توفیق دے دے بس یہ سود, یہ زنا, یہ بے حیائی, یہ خدا کی بغاوت والے تمام جرموں کی سزا ہم بھگت رہے. اللہ ہمیں معاف کر دے, اللہ ہمیں معاف کر دے, اللہ ہمیں معاف کر دے. ہماری ان بہنوں کا اور ماؤں کا, معصوم بیٹیوں کا اللہ ان کا واسطہ ہے تجھے, میرا رب ان کا واسطہ ہے, اللہ رحم فرما دے. مدارس والے, بعض مدارس بھی وہ بھی اس طریقے پر علماء فون کر کے مجھے کہتے ہیں سوائے رونے کے میرے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ہو. اللہ آپ کی, میں نے آپ سے عرض کیا کہ وہ بینک میں بھی ان خنزیروں کے پاس وہ سود والے پیسے بھی لے کر کے سیلاب زدگان کو ان کو دے دو, یہ مجبوری کی حالت میں ہے. جیسے بھی ہو آپ کے زکوٰۃ سب کچھ جا کر کے, ہاں خیال کر لو زکوٰۃ کا پیسے آپ مسلمانوں کو دے دینا. اگر غیر مسلم ہے اس کو نفلی صدقات, دیگر گفٹ اور عطیاتوں کو دے دو. غیر مسلموں کے ساتھ بھی آپ کو تعاون کرنا ہے. اللہ آپ کا حامی ہو, اللہ آپ کا ناصر ہو. فریاد آپ سے کر سکتا تھا اور کچھ نہیں کر سکتا. آپ کے لیے دعا گو ہوں, ربا ہم پر رحم فرما دے, ہمارے ملک پر رحم فرما دے. اے اللہ ان ماؤں کا کیا جواب دوں گا جو 92 لاکھ اور 1 کروڑ کے لگ بھگ سندھ کے اندر ہے. صرف سندھ کے 92 لاکھ اور کروڑ کے لگ بھگ صرف سندھ میں متاثرین. یہ اخباری رپورٹ میں بھی تو لوسی ہوں, اخباری رپورٹ آپ کو بتا رہا, ورنہ اس سے بڑھ کر کے پہاڑوں کے اندر اور علاقوں کے اندر جہاں تک آپ کے میڈیا اور ذرائع ابلاغ وہاں تک ان کی رسائی نہیں ہے. بڑی تباہی آئی ہے. یا اللہ ان حکمرانوں کے, ان کی بغاوت اور ہماری اپنی کوتاہیاں ہمیں معاف فرما دے, ملک پر رحم فرما دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آپ سے میری گزارش ہوگی جتنا بھی ہو, خدا آپ کے اولاد میں, آپ کے رزق میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. جتنا کر سکتے ان کے ساتھ تعاون کر دو. اللہ آپ کا حامی ہو. واخر تاج ہوں, معافی مانگتا ہوں افغانستان سے, ملا ہیبت اللہ سے, اور ملا اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ملا یعقوب سے, اسی طرح انس حقانی سے, ان سے بھی معافی مانگتا ہوں. اپنی ماؤں سے بھی معافی مانگتا ہوں, بہنوں سے بھی معافی مانگتا ہوں. معاف کیجئے گا ہمیں, ہم آزاد نہیں ہے. معاف کیجئے گا. فضل الرحمان صرف فریاد کر سکتا ہے, مولوی منظور فریاد کر سکتا ہے, تقی صاحب فریاد کر سکتا ہے. او فلسطین کے معصوم بچوں, ہمیں معاف کر دینا, ہمیں معاف کر دینا. ہم حرام خوروں کو اپنے ماں اور بہنوں کی زیورات بیچ کر کے حرام خوروں کو کھلا رہے ہیں. یہ ایٹم بم ہم نے بنایا امریکہ کی حفاظت کے لیے, برطانیہ کی حفاظت کے لیے, کافروں کی حفاظت کے لیے. ہمارے ملک کے اندر سال میں 10 کافر بھی قتل نہیں ہوتے اور سینکڑوں ہزاروں مسلمان